नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों और प्यारी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सदा खुश रहें और हमेशा फूलों की तरह मुस्कुराते रहें और हर किस्म के दुख दर्द से दूर रहें। आमीन सुम्मा आमीन। आप लोगों का हो भाई फयाज टागुर टीवी की जानिब से एक नई और मुख्तसर वीडियो के साथ हाजिर है। आज की इस वीडियो में अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल करम से एक बहुत ही कीमती और पुरअसर वजीफ़े पे रोशनी डालने वाले हैं। ये जो अमल है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा कीमती है। चंद बहनों भाइयों ने भी ख्वास की हुई थी कि जो हमारे बच्चे जो हैं वो दिन ब दिन ज़िद करते जाते हैं, नाफरमान हो जाते हैं, तो उनको किस तरीके से हम लोग हैंडल करें। क्या ऐसा वजीफ़ा कोई है जिस तरीके से हम लोग अपने बच्चों को हैंडल करें और उनकी अच्छी परवरिश करें, उनकी अच्छी लुक आफ्टर करें, उनको हम लोग उनकी अच्छी नशोनुमा करके आगे जो है ना सोसाइटी को एक अच्छा फ़र्द प्रोवाइड करें। दोस्तों, ये एक अच्छी सोच होती है माँ बाप की। हर माँ बाप की ये ज़िम्मेदारी होती है कि वो मौत से कबल अपनी औलाद की सही तरीके से परवरिश करे, उनकी खिदमत करे, उनको अच्छी तरीके से हैंडल करे और फिर वो जो मेवा है, वो जो फल है जिसको आप अच्छी तरीके से ग्रोथ करते हो, इन वज़ाइफ़ की रोशनी में, दुआओं की रोशनी में, नवाफिल की रोशनी में, कुरान की तिलावत की रोशनी में, तो मेरे दोस्तों ऐसी औलाद अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल करम से कभी भी ख़राब नहीं होगी। जब अल्लाह ताला से आप लोग मदद तलब करोगे कि ए अल्लाह, मैं तेरा आजिज़ और फ़कीर बंदा हूँ, या मैं तेरा आजिज़ और फ़कीर बंदी हूँ, ए मेरे अल्लाह तेरे सिवा मेरा कोई भी नहीं, तू ही मेरा कारसाज था, कारसाज है, कारसाज रहेगा। ए अल्लाह, ये औलाद मैं भी तेरी, मैं भी तेरा, और मेरे दोस्तों मेरी औलाद भी तेरी अमानत, ये सब कुछ तेरा है। लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि जो औलाद, या मैं जो चाहती हूँ या चाहता हूँ जो भी है, या अल्लाह जो औलाद आपने मुझे अता की है, इस औलाद की मैं सही तरीके से नशोनुमा करूँ, इनके सही तरीके से मैं लुक आफ्टर करूँ, इनकी तरबियत, इनको अच्छी तरबियत दूँ और सबसे पहले आपकी मारिफत इनको दूँ। तो या अल्लाह मुझे तौफीक अता फरमा, मेरी मदद फरमा, मेरी नुसरत फरमा। ऐसे हालात में दोस्तों अल्लाह सुब्हानहू तआला से जब बंदा दुआ करता है, बंदा है या बंदी है, ये अपनी आजीज़ी पेश करता है, इज्जत से ये सवाल करता है, इसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं दोस्तों, ये गिड़गिड़ा के दुआ करता है, तो अल्लाह पाक इसकी ज़िंदगी इसके लिए आसान कर देता है। और जो फल अल्लाह ने इसको दिया होता है, चाहे उसकी बच्ची है, बच्चा है, उसकी परवरिश करता है, उसकी तरबियत करता है, इस मकसद से करता है कि ये अल्लाह का बंदा है, उसकी ज़िंदगी दोनों जहान में अच्छी हो। तो मेरे दोस्तों ये सारा रिश्ता इसी तरह है। ये हमें सिर्फ ज़िम्मेदार ठहराया गया है कि ये बाप है, ये माँ है, लेकिन उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी यही होती है कि वो उनकी सही तरबियत करे और सबसे पहले उन्हें अपनी औलाद को अल्लाह सुब्हानहू तआला की मारिफत दे, अल्लाह सुब्हानहू तआला की तख्लीक के बारे में उससे कहे कि तुम्हें पैदा करने वाला कौन है, तुम्हारा खालिक, मालिक, तुम्हारा राज़िक और तुम्हें ज़िंदगी देने वाला, मौत देने वाला, कामयाबी। ये सारी चीज़ें ये माँ बाप पे डिपेंड है कि अपने बच्चों को इसी तरीके से ग्रोथ करें, उनको यकीन बनाएं। तो ये जो है दोस्तों, ये जो वजीफ़ा है, ये जो अमल है, बहुत ज़्यादा कीमती है। अगर किसी का बच्चा ज़िद कर रहा है, बच्चा है या बच्चे हैं ज़िद कर रहे हैं, तो इस वजीफ़े को पाबंदी से कीजिएगा। और इसका फिर तरीक़ा भी ये है दोस्तों, अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल करम से, कि आप इस वजीफ़े को 11 मरतबा आप लोग परफॉर्म करना है, लेकिन बच्चे या बच्ची के सर पे आप लोगों ने बारी बारी एक एक सर पे आपने इस वजीफ़े को सर पे अपने हाथ जो है उसके सर पे रख के इसको जो है ना, इसको आपने उसका इहाता कर लेना है अपने हाथ से और इस वजीफ़े को 11 मरतबा पढ़ना है। ये वजीफ़ा अल्लाह के फजल करम से इसकी जो तहरीर होगी वो आपको वीडियो में भी दिखाई देगी इंशाअल्लाह अज़ीज़, उससे भी आप याद कर सकते हैं। और जो मैं आपको पढ़ा के दे रहा हूँ तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसको भी आप कर सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि आप अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल करम से आप वज़ू में हों तो बहुत बेस्ट है। जब भी आप नमाज़ परफॉर्म करते हैं तो हर नमाज के बाद सिर्फ 11 मरतबा अमल है। 11 नमाज के बाद आप लोगों ने जब नमाज़ परफॉर्म कर लेते हो, अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुज़ूर सवाल भी कर लें, दुआ भी कर लें और फिर इस वजीफ़े को अपने बच्चे के सिर पे हाथ रख के आपने 11 मरतबा अव्वल व आखिर अगर दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं तो बहुत ही बेस्ट है। अगर दरूद शरीफ आप भूल जाते हैं तो मुज़ायक़ा नहीं है, लेकिन बेस्ट है, वो बहुत ज़्यादा पुरअसर अमल होता है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे आप दरूद शरीफ भेज लें आगे पीछे और फिर इस वजीफ़े को साथ में परफॉर्म करें, लेकिन हर नमाज के बाद 11 मरतबा पाबंदी के साथ आप लोग करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ विद इन फ्यू डेज़ में इंशाअल्लाह आप लोग देखेंगे कि आपके बच्चे की ग्रोथ भी अच्छी होगी, उसका जो माइंड होगा वो भी डेवलप होगा, उसकी सोच दिन ब दिन बदलती जाएगी और वो फरमाबरदार बनता जाएगा। और जो ही आप इस वजीफ़े को पढ़ लें तो उसके सिर के ऊपर से ही आप लोगों उस पर कुफ कर देना है। यानी कि एक तो फूका मारना होता है, फूका नहीं मारना,
اس طرح خف کرنا ہے، جو اندر کی ہوا ہے وہ دھیان کے آپ نے خف کر کے اس کے سر پہ جا کے اس پہ پھیل جائے۔ یہ ایک بہترین عمل ہے اور ایسا افیکٹڈ عمل ہے، مستقل مزاجی سے کریں اس عمل کو، توجہ سے کریں، انشاءاللہ عزیز بہت زیادہ آپ کو افادہ ہوگا۔ آپ کے بچے دن بہ دن انشاءاللہ آپ کی گرویدہ بنیں گے، آپ کے ارد گرد جمع ہوں گے، صرف آپ ہی کی سنیں گے اور آپ کے فرمانبردار بنیں گے۔ لیکن بچوں کی تربیت اچھی کیجیے گا، اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا تابعدار بندوں میں شامل فرمائیے گا، غیروں کے طریقے پہ ان کو زندگی گزارنے پہ مجبور مت کیجیے گا، ان کو اچھے طریقے سے کہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت طریقے پہ ان کو ڈیولپ کریں۔ یہی زندگی، یہی جو اولاد ہوگی انشاءاللہ فیوچر میں آپ کے لیے ایک بہت بڑا نام ہوگی، اور دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ایک بہت بڑا نام ہوگی اور بہت بڑا رسپیکٹفل بنے گی آپ کے لیے۔ یہ پھل جو ہے یہ ایک زبردست قسم کا میوہ آپ کو پرووائڈ کرے گا جس کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہو۔ لیکن دوستو انہی وظائف کے سوچ سے ہم لوگ آگے بڑھ سکتے ہیں، ادروائز دیر از نو وے ود اس کہ ہم لوگ اس کو اڈاپٹ کریں یا اس کو فالو کریں۔ تو ایکسیپٹ دس، آپ کے پاس کوئی بھی دوسرا ادر ویز، یو آر ناٹ ہیونگ ادر وے فار سکسیس یا ٹو گرو ٹو یور کڈس۔ تو یہی جو ہے میرے دوستو، یہی آپ کے پاس ایک راستہ ہے، اس راستے کے سورس سے آپ لوگ آگے بڑھ سکتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فضل کرم سے۔ تو ہر نماز کے بعد آپ نے کرنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ یجتبی الیہ من یشاء وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَن يُنِيبُ۔ سورہ شورى کی آیت نمبر 13 ہے، سورہ شورى میں یہ آیت باقاعدہ درج ہے، آیت نمبر 13۔ اس آیت کی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فضل کرم سے آپ لوگوں نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب، سورہ شورى آیت نمبر 13۔ 11 مرتبہ آپ لوگوں نے اس کو پرفارم کر لینا ہے، اور آخر میں درود شریف پڑھ کے آپ دعا کر لیں، اس پہ کھوفہ دے دیں 11 مرتبہ ہر نماز کے بعد آپ پڑھیں۔ انشاءاللہ آپ کا بچہ جو ہے وہ اچھا گروتھ کرے گا اور فرمانبردار بنے گا، ضد بھی نہیں کرے گا، اور وہ ضدی نہیں بنے گا، سیلف ویلڈ نہیں ہوگا، بلکہ وہ آپ کا فالوور بنے گا۔ جس طریقے سے آپ اس کو ٹریٹ کریں گے انشاءاللہ وہ اسی طریقے سے اس کو کامیابی ملے گی۔ تو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، سب کے ساتھ شیئر کریں، سب بہن بھائیوں کو بتائیں، سب کے بچوں کی صحیح گروتھ ہو۔ اللہ تعالیٰ میری طرف سے سب کو دعوت ہے کہ سب اس وظیفے کی پابندی کریں، اپنے بچوں کی اچھی گروتھ کریں اور آگے بڑھتے جائیں۔ جو ساتھی چینل پہ نئے ہیں ضرور چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور اپنے اچھے کامنٹ کے سورس سے مجھے بھی آگاہ کرتے رہیے گا، اور تاکہ میں بھی انکریج ہوں، سپورٹ ہوں، تاکہ مجھے بھی پتہ چلے کہ جی میری تھوڑی بہت کوشش سے فائدہ ہو رہا ہے سب کو، کیونکہ میرے کہنے کا مقصد، میرے ویڈیو کو اپلوڈ کرنے کا مقصد صرف اور صرف اچھی باتیں، یعنی کہ اچھے اعمال آپ لوگوں سے شیئر کرنا ہے، نہ کہ کسی غرور تکبر کے لیے، نہ کسی ریا کے لیے، نہ کسی دکھلاوے کے لیے، نہ کسی لالچ کے لیے، نہ کسی ایسا میرے بھائی دوستوں میرا یہ پروگرام بددیانتی پہ مبنی ہے، بلکہ یہ پروگرام صرف اخلاص پہ مبنی ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ لوگوں کی سپورٹ سے میں آگے بڑھوں گا، آپ لوگوں کی مدد سے میں آگے بڑھوں گا۔ جب تک آپ لوگ سپورٹ نہیں کریں گے، آپ لوگ دعاؤں میں یاد نہیں رکھیں گے، تو میرے دوستوں میری صحت کے لیے میری بھی دعا کیجیے، اور میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، جیت رہے ہیں، آباد رہے ہیں، اب تک کے اتنے ہی اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جیتے رہیں۔